जेब में अगर तुम्हारी 1 रुपया भी नहीं है तो तुम पर अगर 1 करोड़ कर्जा होगा रब तुम्हारा उतारेगा। बस क्या है, इतना बस रब को कहना है कि या अल्लाह ये वाला मामला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझसे सवाल करते हैं कौन, ये जो कमेंट आते हैं सवाल करने वाले सवाल करते हैं कि हमने बड़े वजीफे किए, अल्लाह खैर करे कोई एक भी कामयाब नहीं हुआ। तो एक बार एक मेरे बड़े करीबी एक अंकल थे, बड़े बुजुर्ग थे हैं जी, रावलपिंडी शहर के। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा बाबा जी मुझे ये बताएं कि हमारे जो वज़ाइफ हैं बड़े हम रो कर दुआ करते हैं, अल्लाह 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 हम पे करम कर दे, अल्लाह हमारी मजबूरियों को समझ ले। बड़े हम रो के बड़े दर्द से बड़े दिल से दुआ करते हैं। और हकीकत है, मुझे कमेंट में बताइएगा, आपने मुझे कमेंट में आपने बताना है कौन कौन है जो इस वक्त दुखी है, परेशान है, मुसीबत में है और दुखों ने उसको मैं कहता हूं कूट के रख दिया इस तरह है। कौन है बताइएगा। और फिर वो कौन है जो कहता है कि यार हमने बहुत कुछ किया, पढ़ा, कामयाब नहीं हुआ। इसका जवाब आज आपको मिलने वाला है। इस अमल की भी आपको इजाजत है, बस वीडियो पूरी देखना। अच्छा, मैंने अपने अंकल से, एक बहुत बुजुर्ग थे वो है जी, अब मैं नाम यहां पर लेना चाहूं तो ले सकता हूं, लेकिन सारी बरादरी जो मेरी है वो मुझे देखती है, तो मकसद नहीं है कि नाम किसी का लूं। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा हजरत क्या वजह है, कभी तो होता है ना कि हम इस तरह कहते हैं, या हम मतलब है कि यानी कि बेध्याना सा होता है ना बंदा, यारा मैनू कदे मिल जाए, आमीन है, चलो हमने कह दिया हो गया। लेकिन कभी तो हम गिड़गिड़ाते हैं रब से, अल्लाह या अल्लाह कोई नहीं, हमारा कोई मसला हल नहीं हो रहा, तो इसकी क्या वजह है। मैंने पूछा अंकल से कि क्या वजह है, तो उन्होंने एक ऐसा तारीखी जवाब दिया, फरमाने लगे कि सुन ले और अपनी डायरी पर लिख भी ले, उस बंदे का कोई वजीफा और दुआ कबूल नहीं होती उस बंदे का, कि जो बंदा तकलीफों में जिंदगी गुजार के अब आसानी आ गई है, अल्लाह ने उसे नवाज दिया, अल्लाह ने उसे गाड़ी दे दी, अल्लाह ने उसे घर दे दिया, अल्लाह ने उसे बीवी दे दी, या अगर कोई खतून है उसे अच्छा बेहतरीन खामद मिल गया, बच्चे मिल गए, अपना ज़ाती मकान हो गया, कारोबार बेहतरीन हो गया, अब वो ना दुआ करता है ना वजीफा है। यानी अगर मुख्तसर बात है, मैं बड़ी लंबी कर गया, कि मुख्तसर बात यह है कि जब तुम पर भला वक़्त हो ना, उस वक़्त भी दुआ का दामन ना छोड़ना, बिकॉज कि रब उसको पसंद करता है जो उसके आगे दस्ते सवाल बढ़ाए रखता है। जब तुम्हें रब की तरफ से हल्का सा आजमाइश आ जाए, झटका आ जाए, फिर तुम रोना शुरू कर दो, फिर तुम्हारी आजमाइश लंबी की जाती है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को भी याद रखना 40 दिन पेट मछली के पेट में रहना पड़ा, और कुरान में है ना कि ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन वाली दुआ अगर ये हजरत यूनुस ना पढ़ते तो फिर क़यामत तक उन्होंने बाहर नहीं आना था, फिर मछली का पेट ही उनका कब्र होता। तो ये आजमाइशें क्यों आती हैं। मैं ये नहीं कहता कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कोई ऐसी मतलब है कि इस तरह की कोई गलती की होगी कि वो अच्छे वक्त में अल्लाह को याद ना करते होंगे, लेकिन बात अल्लाह ताला ने उनको और किसी तरीके से आजमाना था, वो अल्लाह के नबी थे। तो जब हम, मुख्तसर बात है, अच्छे वक्त में भी अल्लाह को याद करते रहें, तो जब आप पर बुरा वक्त आएगा ना, आता है, याद रखें, फिरती है, एक बार आजमाइश सब पर आती है। जब वो बुरा वक्त आने की देर है, एक ही दिन कुछ पढ़ोगे, अल्लाह तुम्हें इस तरह निकालेगा उस गम से कि तुम सोच ना पाओगे हैं। हो सकता है 2 दिन 4 दिन में तुम्हारी वो परेशानी चली जाए। याद रखना ये बात। अब एक अमल है, उन्होंने बताया कि जब तुम्हें फुर्सत हो, अब देखो फुर्सत किस वक्त होती है, जब बंदे के पास माल हो, रिजक हो, खुशियां हो, है जी, अगर खामंद उसे चाहिए, औरत है कोई तो उसके पास खामंद हो, बच्चे हों, सारे आपस में मोहब्बत करते हों, माल दौलत की फरावानी हो, तो फिर ही फुर्सत आती है। गरीब बंदे के पास फुर्सत नहीं होती। और ये वजीफा है कि जब तुम्हें फुर्सत के औकात मिले हैं, जब तुम आराम से बैठे हो ना, तो एक अमल करो, इंशाअल्लाह ताला याद रखना कि तुम्हारा कभी बुरा नहीं होगा, कभी अल्लाह ताला तुम्हें रहमतें देगा, बरकतें देगा, फरवानियां देगा, माल देगा,
اسباب دے گا، اولاد دے گا، رزق دے گا. قرضوں کے اگر پہاڑ ہوں گے نا تم پر تو وہ ختم ہو جائیں گے. جیب میں اگر تمہاری 1 روپیہ بھی نہیں ہے تو تم پر اگر 1 کروڑ قرضہ ہوگا رب تمہارا اتارے گا. بس کیا ہے اتنا بس رب کو کہنا ہے کہ یا اللہ یہ والا معاملہ ہے. تم دیکھتے جاؤ گے کام سامنے ہو رہا ہے جی. تو اب عمل آپ کو بتاتا ہوں. آپ سے گزارش ہے ایک لائک اس ویڈیو کو ضرور دیجئے, ایک کمنٹ بھی کر دیجئے. چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو پر وقت ملتی رہے اور کسی قسم کی رکاوٹ نہ آئے جی. پوری ویڈیو دیکھا کریں اور آگے شیئر بھی کیا کریں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو. یہ میرے پاس یہ وظیفہ لکھا ہوا ہے. دوستو یاد رکھنا, جب تم پر اللہ تعالیٰ آسانیاں کرتا رہے نا, جب مشکلات میں پھر تو لازمی یہ عمل کرو, لیکن جب تم پر تھوڑا سا آسان وقت آ جائے نا, دعا کا دامن پھر بھی نہ چھوڑنا. دعا کسے کہتے ہیں کہ کوئی وظیفہ آپ کر رہے ہو تب بھی, یا اسی طرح کہہ رہے ہو اے اللہ مجھ پہ کرم کرنا, اے اللہ مجھ پہ کرم کرنا, یا الحمدللہ رب العالمین, یا اس طرح الحمدللہ علی کل حال. یہ لکھا ہوا ہے کہ اے اللہ تیرا شکر ہے, تیری حمد ہے, تیری تعریف ہے کہ تو نے جس حال میں بھی ہمیں رکھا ہے جی. بلکہ یہاں پر میں ویسے ضمناً بات کر دیتا ہوں کہ جب آپ کو چھینک آئے نا, چھینک, تو کیا کہا کرو الحمدللہ علی کل حال. ظاہر ہے 24 گھنٹے میں 1 بار 2 بار تو تقریباً ہر کسی کو آ ہی جاتی ہے الحمدللہ علی کل حال. تو اب میں جو وظیفہ بتاؤں گا نا وہ یہ ہے کہ جب آپ کے پاس فرصت ہو, فرصت سے مراد یہ نہیں ہے کہ تساں ویلے واندے ہو اس لئے کرو, نہیں. جب تمہیں سکون ہو, تم یعنی کہ اس طرح ہو کہ ہاں بھائی سب کچھ ہے, اس وقت بھی یہ دعا جو لکھی ہوئی آ رہی ہے اس کی بہت کثرت کرو. کیا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اس کو آپ یہاں سے سکرین شاٹ لاؤ اور اپنے پاس رکھ لو, اسے یاد رکھو. یقین کرو کہ یہ اتنا بڑا میں نے آپ کو عمل بتایا ہے کہ اللہ کے فضل سے اگر آپ اس اسم کو, یہ جو دعا ہے اس کو جب آپ آسانیاں ہوں نا زیادہ پڑھا کرو, غم ہو تو پھر نماز کے بعد 100 بار پڑھ لو. کیا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. لیکن جب تم دیکھو نا, کچھ لوگ کہتے ہیں نا کتنا عرصہ پڑھنا ہے, یہ کمال ہو گئی ہے جی. جب تم پریشانیوں سے ہٹ جاؤ نا اس وقت اسے نہ چھوڑنا. ایک تو ہوتا ہے نا کہ بندہ کہتا ہے یار یہ پریشانی ہے, کون سا وظیفہ کروں, یہ والا کر لو جی, ہم بتاتے ہیں. لیکن جب تمہاری فرصت جب دے اللہ تعالیٰ تمہیں دے فرصت کے لمحات, خوشیوں کے لمحات بھی تمہارے پاس ہونا, چند بار پڑھ لیا کرو جی. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یاد رکھنا کہ جس چیز پر ہاتھ رکھو گے رب تمہیں عطا کرے گا. یہ وہ عمل میں نے آج آپ کو بتایا ہے, اور یہ ایسا عمل ہے کہ جب بندہ یہ کرنا شروع کرتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اسے اولاد دیتا ہے, اسے رزق دیتا ہے, اسے کاروبار دیتا ہے, اسے خامند دیتا ہے, یا اگر مطلب مرد ہے تو اسے عورت بیوی دیتا ہے اچھی, اور اچھا خامند دیتا ہے, زندگی کو باغ و بہار بنا دیتا ہے. یہ قرآن میں لکھا ہے, میں نہیں کہہ رہا. کہ اگر جو بندہ استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی اس پر رحمتیں ہوتی. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, یہ لکھا ہوا ہے. یہ عمل جاری رکھیں, اس کو یاد کر لیں. اگر آپ کو نہیں آتا ایک بار پھر دیکھ لیں, آپ سکرین شاٹ لے لیں, میں پیچھے ہٹ کے آپ کو بتا رہا ہوں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ وہ دعا ہے کہ کوئی چیز آپ کی انشاءاللہ اللہ جو آپ کے حق میں بہتر ہے وہ کم نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.